वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो वफाकी वज़ीर आज़म तारड़ साहब, उनका जो इस्तीफ़ा माफ़ करिएगा आया है, और उसी के साथ साथ जो बहुत ज़िक्र हो रहा है सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो नई तकर्रियाँ होनी थी, उस हवाले से जो हुकूमत और बार्स में और जो जुडिशरी है उसके दरमियान इस हवाले से कहा जा रहा है कि बातचीत हो रही थी और फिर जो नेगोशिएशंस हुई उनका जो रिज़ल्ट निकला। आज ही वफाकी वज़ीर क़ानून जो सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ हैं, उन्होंने अपना जो ओहदा है उससे इस्तीफ़े का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा, जो इस्तीफ़ा भी सामने आया उसमें भी उन्होंने ज़ाती वजूहात का जिक्र किया हुआ है कि इसकी वजह से उनको पोस्ट छोड़नी पड़ रही है, मगर ऑब्वियसली इस वक्त मीडिया में क्योंकि बहुत ज़िक्र हो रहा है तो वहाँ क़यासराई भी हो रही है और बात भी हो रही है कि असल में वजूहात क्या थी जिनकी वजह से तारड़ साहब ने इस्तीफ़ा दिया। और कहा यह जा रहा है कि जो इस्तीफ़ा है वो उन्होंने इस वजह से दिया कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो गुज़िश्ता रोज़ इजलास हुआ उसमें हुकूमत की तरफ से जो सुप्रीम कोर्ट में जो 2 तकर्रियाँ हुई हैं तो वो सीनियरिटी के प्रिंसिपल के बरखिलाफ वोट डाला तारड़ साहब ने एज ए रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द गवर्नमेंट। 9 माह से ये डेडलॉक जो था ये जारी था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कि जजेस जो हैं किस बेसिस पे अपॉइंट किए जाएंगे। फाइनली गुज़िश्ता रोज़ ये अपॉइंटमेंट्स तो हो गई, 3 जजेस जो हैं उनकी मंजूरी दी गई है। चौथी जो तकर्री थी उस पर मंजूरी जो थी, अब जो अग्रीमेंट थी वो नहीं हो पाई। और ये जो जजेस हैं जो अपॉइंट हुए हैं इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर बिनिल्ला साहब शामिल हैं और सिंध हाई कोर्ट से जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी और लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस शाहिद वहीद साहब जो हैं ये तीनों अपॉइंट हुए हैं। और मीडिया रिपोर्ट्स ये थी कि तारड़ साहब के इस्तीफ़े की जो एक बड़ी वजह है वो ये है कि हुकूमत की एज ए रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द गवर्नमेंट उन्होंने जजेस को वोट दिया जो सीनियरिटी के प्रिंसिपल पे जिनको वोट देना नहीं बनता था। इसके साथ साथ मगर जो गुफ्तगू है वो यहाँ ख़त्म नहीं होती। ये भी कहा जा रहा है कि उन्होंने जो इस्तीफ़ा दिया है वो इसलिए दिया है क्योंकि 2 रोज़ कबल जो आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस लाहौर में हुई उसमें एक खिताब के दौरान रियासती इदारों के ख़िलाफ़ नारे लगे। आज़म नज़ीर तारड़ साहब वहाँ मौजूद थे और इसके ऊपर जो हुकूमत पर दबाव पड़ा तो उनको इस्तीफ़ा देना पड़ा। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का अगर जिक्र करें तो वो तारड़ साहब के फ़ैसले की हिमायत उन्होंने की है और वो कह रहे हैं कि उन्होंने सही किया है इस्तीफ़ा देके। सारे मामले पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं हसनात सीनियर नुमाइंदा है एक्सप्रेस ट्रिब्यून इस्लामाबाद, और हमारे साथ मौजूद हैं एहसन भून साहब, सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी एहसन भून साहब, ऑब्वियसली सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर बहुत क़यासराई हो रही है और एक से ज़्यादा वजह सामने आई है। वो आप लोग जजेस अपॉइंटमेंट की अगर बात कर रहे हैं एक तरफ, तो दूसरी तरफ जो कॉन्फ्रेंस लाहौर में हुई उसका भी बहुत जिक्र हो रहा है। सर क्या वजह बनी तारड़ साहब के इस्तीफे की? मैं समझता हूं कि ये बातें दोनों ही, आपने जो बात की इन दोनों पे मैं थोड़ा बहुत आपको गोशगुजार कर दूं। सबसे पहली बात तो ये है कि तारड़ साहब का हमारा जो सुप्रीम कोर्ट बार, पाकिस्तान बार और बार काउंसिलों का मौक़िफ़ है, हम सीनियरिटी के प्रिंसिपल पे बिलीव करते हैं और ये कहते हैं कि बात यह है कि जब तक आप क्राइटेरिया नहीं मुरतब कर लेते, फॉर्म कर लेते, फ्रेम कर लेते, तो ये ऑनरेबल जजेस ने ही करना है, तो आप उस वक्त तक तकर्रियां ना करें। अगर आप मीनवाइल करना चाहते हैं, कोई अर्जेंसी है, तो फिर आप सीनियरिटी के प्रिंसिपल को वायलेट नहीं करें। दिस इज द स्टैंड ऑफ ऑल बार काउंसिल, पाकिस्तान बार काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार और तमाम। और इसी हवाले से ही आपने देखा कि पिछले अजलास में तमाम की तमाम तकर्रियां मौखर हो गई। जब ये मौजूदा आया तो हमने इस पे एक मौक़िफ़ लिया कि जो हमारे मौक़िफ़ के मुताबिक जो अतर बिनिल्ला साहब हैं, ही इज द ओनली वन बीइंग द सीनियर मोस्ट इन द एज ए चीफ जस्टिस, उनकी हद तक हम उनको सपोर्ट भी करते हैं, वोट भी देंगे। लेकिन जो बाकी जजेस हैं वो जूनियर जजेस हैं, हम उनको नहीं सपोर्ट करेंगे। हमने अपने जो मेंबर हैं हमारे अख्तर हुसैन साहब, उनको हमने कैटेगोरिकली मुतफिका तौर पे ये इंस्ट्रक्शन दी कि हम इन तीनों तकर्री को अपोज करेंगे। इसी हवाले से मैं आपको जो
फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन जी सर, मैंने तारड़ साहब से ये रिक्वेस्ट की कि तारड़ साहब आप लॉ मिनिस्टर भी हैं, हमारी बार का हिस्सा भी हैं, आप प्लीज डोंट गो फॉर द जूनियर जजेस, इस प्रिंसिपल ऑफ सीनियरिटी को मेंटेन करें। उन्होंने मुझे कहा कि लास्टली अब ये है कि मैं चूंकि लॉ मिनिस्टर हूं, मैं गवर्नमेंट का नुमाइंदा हूं और मैं कैबिनेट का डिसीजन है और मेरे प्राइम मिनिस्टर का डिसीजन है और मैंने अपने गवर्नमेंट को इस स्टेज पे बिट्रे करूंगा तो मैं समझता हूं कि ये मेरी ज्यादती होगी, लेकिन मेरे अपने भी ज़मीर पे बड़ा बोझ है। मैंने फिर उन्होंने वोट दे दिया उस हवाले से, तो मैंने फिर उनको रिक्वेस्ट की कि आप बेटर कि यू लीव द गवर्नमेंट, आप इससे रिजाइन करें ताकि आपके मजीद जो सूरत हाल है बोझ इस पे देखें। गवर्नमेंट पे अदलिया का भी बोझ होता है, जो अदारे हैं उनका भी बोझ होता है, वो जो कहते हैं कि जी आप इसको करें, और दैट इज द रीजन कि गवर्नमेंट ने कहा कि वो सपोर्ट करें। और मैं समझता हूं कि तारड़ साहब ने मेरी दरखास्त को कबूल करते हुए बहैसियत प्रेसिडेंट। भून साहब माफ करिएगा सर, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ। आप कह रहे हैं कि आप लोगों को पहले से मालूम था, हुकूमत ने ये फैसला किया अदलिया इदारे के दबाव के नीचे, और भी वजूहात हो सकती हैं। तो तारड़ साहब ने हुकूमत को वोट से पहले तो बिट्रे नहीं किया, मगर फौरन बाद इस्तीफा दे के आपके ख्याल में वही कुछ नहीं हो गया? वो पहले इस्तीफा दे देते, हुकूमत कोई और लॉ मिनिस्टर ले आती, वो वोट कर देते। जी हसनात साहब, कॉल ड्रॉप हो गई है। भून साहब सर, सवाल मैं आपके पास वही लेके आती हूँ कि जो ये अब बात की भून साहब ने कि वो जी हुकूमत का इरादा तब्दील हो गया, तो अब तारड़ साहब हुकूमत को बिट्रे नहीं कर सकते थे, मगर एक दिन बाद इस्तीफा दे के वही कुछ उन्होंने बिट्रे कर दिया। पहले ही चले जाते, वो कोई और लॉ मिनिस्टर हुकूमत ले आती और वो लॉ मिनिस्टर ये फैसला करता, तो हुकूमत कम एम्बैरेस होती। मेरा ख्याल है कि ये जो मौजूदा हुकूमत प्रेजेंट रजीम है, इसको लाने में इस सुपीरियर बार का बड़ा रोल है। चाहे वो आर्टिकल 95 का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो रहा तो सुप्रीम कोर्ट बार ने पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में डाली, उसके बाद 63A की इंटरप्रिटेशन पे सुप्रीम कोर्ट बार जो है वो पार्टी बनी। जब डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली का मामला आया तो वहाँ जब सुप्रीम कोर्ट में ने पिटीशन उठाई परवेज़ इलाही की, उस पे 6 सुप्रीम कोर्ट बार के सदूर आए रोस्टम पे और उन्होंने कहा जी कि फुल कोर्ट बनाए। अब इतना कुछ इस बार ने किया और ये हुकूमत जो है इसने क्या इस चीज़ को नहीं देखा कि ये बड़ा एक प्रिंसिपल स्टांस है कि जी सीनियरिटी प्रिंसिपल पे वकला का, और उस चीज़ ने छोड़ दिया। हालांकि जो लॉ अफसर लगे हैं 140-50 इस हुकूमत लगा, उसमें भी इस बार का बड़ा रोल है। बार के जो सरकर्दा लोग, वही आप बताएं ना कि कल क्या हुआ फिर। ये जो देखिए इसमें जो बातें, एक तो ऑन द रिकॉर्ड जो बात कर रहे हैं भून साहब ये कि जी ये बात है, लेकिन दूसरी जो चीज़ चल रही है जो नून लीग के अपने ही लोग जो तारड़ साहब के आप कहें कि जी राय जो वो ये बात करते हैं कि जी असल इशू ये था कि जो आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में जो वो उनकी प्रेजेंस में नारे लगे वो इशू था ये वाला, मतलब कि आप कह रहे हैं कि इसके ऊपर बार का कोई इशू नहीं था। मैं इस पे डिस्प्यूट नहीं कर सकता, लेकिन ये एक बात इनके ही विद इन पार्टी नून लीग के जो इनके राइवल है वो ये बात कर रहा है कि जी असल में प्रेशर ये था कि जी आपने वो ऑर्गेनाइज की, आप वन ऑफ द ऑर्गेनाइजर थे, और आपको पता है ये दूसरी दफा कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसमें मुख्तदर हलकों को काफी परेशानी होती है। सही। तो वो उनको ये इस चीज का गुस्सा आपको था, जो नजर आ रहा था कि जी बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो भी अपने बैक ट्रैक किया उन्होंने। तो तारड़ साहब का भी ये था कि जी वो बैक ट्रैक कर जाते तो मे बी रिजाइन, ये बात है कि जी रिजाइन उन्होंने किया इस चीज का। मेरी जो ये है कि मेरा ख्याल है जो हमें इत्तलात अंदर से वही मैं बता रहा हूँ कि वो ये है कि जी मियाँ साहब ने तो कहा था कि जी चीज़ें रुक जाएं, इस मामले में चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। तो फिर साथ यही जो सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन है इसको भी आप लिंकअप करें कि ये इलेक्शन जिसमें जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट ये जो सीनियरिटी। सर ये इलेक्शन पे फिर दोबारा आते हैं। अगर हम भून साहब वेरी क्विकली, आपने हसनात साहब की बात सुनी ही होगी। सर वो कह रहे हैं कि इशू तो था जजेस की अपॉइंटमेंट्स का, बट उससे बड़ा या ज्यादा जो इमीडिएट इशू था गालबन वो लाहौर की कॉन्फ्रेंस थी। वो भी मैं आपको छोटी सी आपको बात बता देता हूँ, वो इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन डेफिनेटली वो भी एक बात है, इस पे कोई दूसरी राय नहीं। सर वफाकी वजीर ने इस्तीफा दिया, छोटी बात इसमें से कोई भी नहीं है। नहीं, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, उसमें भी बाज
جیسے حسنات نے کہا کہ بعض حکومتی حلقوں کے لوگوں نے کہا کہ جی طارڑ صاحب اس سیشن میں موجود تھے تو انہیں چاہیے کہ وہ اس پہ اپنی وضاحت دیں اور پریس کانفرنس کریں، اور میں سمجھتا ہوں کہ طارڑ صاحب رائٹلی ریفیوز ٹو ہیو اے پریس کانفرنس اینڈ وضاحت دینا یہ ان کی ذمہ داری نہیں کہ جو دنیا کا بندہ بولے اس کی وضاحت کی ذمہ داری جو ہے وہ جو بندہ وہاں موب میں موجود ہو وہ دے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں اگر 10-15 وہاں طالب علم آئے یا ایک بندہ جو ہے وہ اس نے غلط باتیں کی، میں نہیں اس کو جسٹیفائی کرتا، لیکن اس کی ذمہ داری آپ کانفرنس کے جو موجودہ سٹیج پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان ساروں پہ ڈال دیں تو میں سمجھتا ہوں دس از ناٹ فیئر، اور دیٹس وائی ہی رائٹلی ریفیوز ٹو گیو اینی ایکسپلینیشن ود ریگارڈ ٹو دیٹ میٹر۔ اور اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی کنٹریبیوٹری ہو سکتی ہے، اور میں اسی لیے میں نے بالکل یہ بات واضح کی ہے کہ یہ بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اور طارڑ صاحب نے جو دیا ریزگنیشن وہ ہماری ریکویسٹ پہ دیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی مہربانی ہے اور کہ انہوں نے ہماری رائے کا احترام کیا۔ ملک صاحب آپ پہلے بھی ذکر کر رہے تھے کہ بہت اس کا لنک جو ہے یا اس کا جو وہ ہے وہ الیکشن سے بنتا ہے جو سپریم کورٹ بار کے آ رہے ہیں، کچھ آپ وضاحت دیں گے، سمجھائیں گے ہمیں؟ دیکھیں سپریم کورٹ کا بار کا جو الیکشن ہے اس میں جیسے بڑا کلوز کنٹیسٹ ہوتا ہے عموماً، اس دفعہ بھی بڑا کلوز ہے، اور ایک چیز رہی ہے کہ جی جو انڈیپینڈنٹ گروپ ہے ان کے حوالے سے ایک بات ہوتی رہی کہ جی یہ پریزنٹ رجیم کو بڑا انہوں نے سپورٹ کیا، اور ان کے مخالف جو ہیں وہ اس وقت پی ٹی آئی فل سپورٹ کر رہی ہے جو پروفیشنل گروپ کو، بالکل، تو وہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہماری جوڈیشری میں کوئی انفلوئنس کرتا ہے تو وہ بار کرتی ہے، تو بار کا جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے سپریم کورٹ بار کا وہ بڑا وائٹل ہوتا ہے، اس کا رول بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے میرا خیال ہے کہ یہ الیکشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور میرا خیال ہے کہ جو انڈیپینڈنٹ اعظم طارڑ صاحب جو باہر نکلیں اور جو کمپین 2-3 دن جو اس دن پولنگ والے دن ہوں گے لاہور، تو میرا خیال ہے کہ ان کو انڈیپینڈنٹ گروپ کو فائدہ ہوگا، لیکن اعظم صاحب کے جانے کا کیسے فائدہ ہوگا سر؟ ویری کوئکلی دیکھیں اس کا یہ ہے کہ وہ ہر ایک کے ساتھ پرسنل ہیں، تو وہ ان کو جب وہ کھڑے ہوں گے کمپین میں اس دن پولنگ بوتھ کے باہر تو اس کو فائدہ ہوگا، لیکن نقصان میرا خیال ہے پی ایم ایل این کو بھی ہوگا اور مقتدر حلقوں کو بھی ہوگا۔ یہ آرڈنری ایک سیاستدان نہیں تھے اعظم طارڑ، ان کا ایک گروپ ہے انڈیپینڈنٹ گروپ وکلا، یہ پاکستان بار کونسل پوری ڈومیننٹ ان کے اس گروپ میں، اس طرح سپیریئر بار میں بہت سی ان کی جو ہے وہ اس وقت میجارٹی ہے، تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہماری بار بڑی ووکل ہے اس حوالے سے جو ہمارے اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے جوڈیشری، تو اس میں میرا خیال ہے کہ جو اعظم صاحب ایک تھوڑا سا سپورٹ لے رہے تھے، اب ان کے جانے کے بعد میرا خیال ہے کہ وہ سپورٹ اب بار کی طرف سے نہیں ملے گی، حکومت کو نہیں ملے گی۔ اب بھون صاحب سر آپ اس پہ کامنٹ کریں گے، اور سر کیا فائدہ ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو اس کا؟ نہیں، پاکستان تحریک انصاف کو کیا فائدہ ہوگا؟ وکلا بڑے سین لوگ ہوتے ہیں اور بلکہ اس کا فائدہ ہوگا جیسے اسناد نے کہا ہے کہ اعظم طارڑ وہاں کھڑا ہوگا اگر اپنے کینڈیڈیٹ کے لیے، تو اس کا ایک اپنا ویٹ ہے اور اس کی اپنی رائے ہے اور لوگ اس سے پیار کرتے ہیں، اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ جب اس نے ہمارے کہنے پہ یہ اتنا بڑا عہدہ چھوڑ دیا تو واٹ ٹو ٹاک آف اے سنگل ووٹ، یہ بڑی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، اس لیے ہم طارڑ صاحب کو ویلکم بھی کہتے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کے بالکل موقف کی تائید کرتے ہیں کہ انہوں نے اس وجہ سے یہ مینلی چھوڑا کہ ان پہ یہ ایک پریشر کے ذریعے گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا پڑا، جسٹ فار دی ریزن بینگ اے منسٹر فار دی گورنمنٹ۔ نہیں تو بھون صاحب پھر اگر ہم اسی سوال کو میں اف آئی ٹرن اٹ اراؤنڈ اور میں آپ سے یہ پوچھوں کہ پی ایم ایل این کو اب کتنا نقصان ہوگا، کیونکہ جتنی سپورٹ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن سے ملی، ذکر بھی کیا حسنات ملک صاحب نے کہ یہ جو حکومت بنی اس میں بہت وکلا کا رول رہا ہے پورے سال میں، تو اب کیا نقصان ہوگا پی ایم ایل این کا ہوگا اگر آپ کا نہیں ہے تو؟ میں آپ کو ایک بڑی واضح یہ بات کرنا چاہتا ہوں، ہم نے کسی حوالے سے پی ایم ایل این کی محبت یا حمایت میں یہ کام نہیں کیا تھا، میں یہ ٹی وی پہ کہہ رہا ہوں، ہم نے اس وقت بھی انفورسمنٹ آف دی کانسٹیٹیوشن کے لیے کام کیا تھا، پٹیشن فائل کی تھی، اس سچویشن میں فائدہ پی ایم ایل این کو یا پی ڈی ایم کو ملا تو اس کا مطلب یہ نہیں
کہ ہم نے یہ کوئی خدا نہ خواستہ کسی بار ایسوسی ایشن ہمیشہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے کام کرتی ہیں, آئین کی پاسداری کے لیے بات کرتی ہیں, کسی پارٹی کی نہیں. اس سچویشن میں اگر نو کانفیڈنس کی موشن آئی تھی تو اس کا ہم نے کہا تھا کہ یہ ایک ڈیموکریٹک اور کانسٹیٹیوشنل طریقہ ہے, اس سے پاس ہونی چاہیے. اس کے نتیجے میں کوئی گورنمنٹ آتی ہے ٹھیک ہے, نہیں آتی تو نہ آئے. لیکن اگر آپ اس سارے پروسیس کو سیبوٹاج کریں گے تو اس سے ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل چیزیں جو ہیں وہ بھی آ سکتی ہیں اور وہ لوگ بھی آ سکتے ہیں. پھر آپ بلیم کریں گے کہ یہ آئین کس نے توڑا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اس نتیجے میں پی ایم ایل ایف فائدہ گیا تو وہ ایک آئینی جو ٹھیک ہے سر, آئی گیٹ اٹ. اب ملک صاحب ویری کوئکلی سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو اب جوڈیشری میں پیچھے ہمیں ڈیوائیڈ نظر آیا ہے اور وہ خط کتابت ہو رہی تھی اوپر نیچے, اس میں اب کوئی تبدیلی آئے گی جو یہ گزشتہ روز رات فیصلہ ہوا ہے؟ میرا خیال ہے زیادہ ہوگا, انٹینسیفائی زیادہ ہوگی, کیونکہ جو دیکھیں جوڈیشل ممبران تھے تینوں, جسٹس قاضی فیصل, جسٹس سردار طارق اور جسٹس سید منصور علی شاہ, انہوں نے چیف جسٹس کی نامنیز کو سپورٹ نہیں کیا اور انہوں نے سوائے جسٹس عطر من اللہ کے علاوہ سب پہ اپوز کیا. تو یہ ججز جب اب سپریم کورٹ میں آ رہے ہیں تو یہ فیوچر کے چیف جسٹس ہیں, جسٹس قاضی فیصل, جسٹس سید منصور علی شاہ, تو ایک دل میں رہتی ہے کہ جی انہوں نے ہماری نامنیشن کو اپوز کیا تھا. اور اسی طرح اب جو نظریاتی ڈیوائیڈ سپریم کورٹ میں بڑے واضح ہے, دو گروپ بڑے واضح بن چکے ہیں اور وہ وہیں رہے گا, زیادہ ہوں گے. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے سینئر صحافی اور اینکر پرسن ارشد شریف صاحب کی جو قتل کی تحقیقات کے لیے ایک جوڈیشل کمیشن کا اعلان ہوا ہے, اور ساتھ ہی میں جو پاک فوج سے بھی ایک مطالبہ آیا ہے کہ معاملے کی تحقیقات کی جائیں. آج پہلے وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب صاحبہ نے جو ہے وہ بتایا کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے گا ارشد شریف صاحب کے قتل کے حوالے سے. اور اس کے کچھ عرصے کے بعد یہ معلوم ہوا کہ فوجی قیادت کی طرف سے بھی وفاقی حکومت کو ایک خط لکھا گیا ہے اور کہا ہے کہ اس معاملے کی تفصیل سے تحقیقات کی جائیں. میڈیا رپورٹس کے مطابق خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو الزام تراشی ہو رہی ہے اس واقعے کے بعد ان افراد کے خلاف بھی کارروائی کی جائے. سارے معاملے پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں باز صاحب, سینئر صحافی اور تجزیہ کار ہیں. ویلکم ٹو دی شو سر. جی مظہر صاحب, جس دن سے یہ واقعہ ہوا ہے تو بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں تحقیقات ہونی چاہیے, جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے, اور آج اب حکومت نے بھی اس کا اعلان کر ہی دیا ہے. کس طرح دیکھ رہے ہیں سر آپ اس فیصلے کو؟ کیا فائدہ کوئی ہوگا, یا جیسے ہماری تاریخ ہے جوڈیشل کمیشن رپورٹس کی, یہ بھی ایک کہیں رپورٹ آئے گی ہم تک پہنچے گی یا نہیں پہنچے گی, پھر اس پہ کچھ ہوگا یا نہیں ہوگا, کچھ پتہ چلے گا کہ نہیں؟ شکریہ عارفہ. دیکھیے یہ میرا پرسنل ویو ہے اور یہ میرا ہمیشہ سے ویو ہے کہ جو مرڈر کیسز ہوتے ہیں, اس طرح کی اسیسینیشنز ہوتی ہیں, اس میں جوڈیشل کمیشن نہیں, ایک بہت اچھی کرمنل انویسٹیگیشن کی ضرورت ہوتی ہے. جوڈیشل کمیشن کا بہت محدود دائرہ ہوتا ہے, یعنی آپ کمیشن آف انکوائری کے تحت وہ کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں. وہ اس طرح کے واقعات میں جو بھی آپ ماضی میں اٹھا لیں, اس کا نتیجہ الٹیمیٹلی کرمنل انویسٹیگیشن, اور وہاں اگر فلا ہے تو پھر آپ کبھی بھی کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ پائیں گے. آپ لے لیں حیات اللہ پہ کمیشن بنا, اس کا کیا نتیجہ ہوا؟ اس میں تو اور زیادہ خوفناک بات یہ ہوئی, پشاور ہائی کورٹ کے جج تھے جنہوں نے, جو اس کے سربراہ تھے, ان کے سامنے ان کی بیوہ نے جا کے بیان دیا, اس کے بعد بیوہ کا بھی قتل ہو گیا. تو کون آئے گا سامنے؟ بالکل اسی طریقے سلیم شہزاد کمیشن میں, اچھا دونوں کمیشن میں اور سلیم شہزاد کمیشن میں تو خاص طور پہ بہت ہی ٹھوس تجاویز پیش کی گئی تھی. بالکل اسی طرح حامد میر صاحب کے کمیشن میں جو کمپلیٹ ہی نہیں ہو سکا, اس میں باقاعدہ یہ تجاویز دی گئی تھیں پوری. مجھے یاد ہے کہ ایک ہم نے آرگنائزیشن کے تحت وہ سارا بنایا تھا کہ کس طرح سے جرنلسٹوں کو تحفظ دیا جا سکتا ہے, اس کا بھی کچھ نہیں ہوا. تو ٹو بی ویری آنیسٹ, مجھے جوڈیشل کمیشن سے کوئی بہت بہتر توقعات کی جو توقع نہیں ہے. دیکھیے آلریڈی میرے نقطۂ نظر سے, میں اس پہ لکھ بھی رہا ہوں ایک آدھ میں, میرے نقطۂ نظر سے آلریڈی دیر ہو گئی ہے. دیکھیے واقعہ پاکستان سے باہر ہوا ہے, مجھے نہیں پتا, لیکن جہاں واقعہ ہوا ہے اس جگہ ایویڈنسز ہو سکتا ہے مٹا دیا گیا وہ سارا.
اگر یہ کیس آف مسٹیکن آئیڈینٹی ہی ہے میرے نقطۂ نظر سے سسپیکٹڈ فیک انکاؤنٹر لگتا ہے مجھے یہ، اور لیکن کیونکہ جو ان کی ہسٹری ہے پولیس کی، اور جو ابھی میں کل کچھ لوگوں سے، پرانے لوگوں سے بات کر رہا تھا، بہت ریسنٹلی ان کو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کی پاور دے دی گئی ہیں. ان کو یہ پاور دے دی گئی ہیں کہ کیونکہ وہاں ڈرگس کے معاملات بہت خراب ہوتے ہیں، اسٹریٹ کرائم بہت ہوتا ہے، انڈر ورلڈ کے معاملات، اور پولیس ہائیلی کرپٹ بھی ہے اور نوٹوریس بھی ہے، تو وہ ان کو باقاعدہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ اور اس طرح کے فیک انکاؤنٹرز کے دے دیے گئے ہیں. جو ابھی تک ایونٹ جو ہم سامنے دیکھ رہے ہیں اس سے بھی یہی لگتا ہے کہ یہ کیس آف مسٹیکن آئیڈینٹی نہیں ہے. لیکن مظہر صاحب اف آئی میں آسک یو، ذرا تھوڑا سا ہٹ کے سوال ہے، بٹ جیسے ہمیں پہلے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ کوئی اور پاکستانی بھی تھے جن کو وہاں کی پریس اور پولیس جو ہے ان کا بھائی کہہ رہی ہے بار بار، پر ان کی کوئی اطلاع نہیں ہے کہ وہ صاحب کیسے ہیں، ٹھیک ہیں، ان کو بھی گولی لگی نہیں لگی تو انہوں نے کیا بتایا اس واقعے کے بارے میں؟ میں عارفہ یہی بات کہہ رہا ہوں، وہ ڈرائیور اور غالباً زبیر نام ہے ان کا، جو ان کے کزن ہیں، ان کے سگے بھائی نہیں، ان کے کزن ہیں، یہ دونوں کی وٹنسز ہیں. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ شاید دیر ہو گئی ہے. کیا آٹوپسی ہوئی ہے؟ اگر آٹوپسی ہوئی ہے تو اس کی رپورٹ کی فائنڈنگز کیا ہیں؟ کیونکہ اس میں کم از کم یہ پتہ چل جائے گا کہ کلوز رینج سے مارا ہے یا لانگ رینج سے مارا ہے. وہاں باقاعدہ پولیس کے موٹر سائیکل اسکواڈز بھی کہا جاتا ہے کہ وہاں ہوتے ہیں، جو سنائپر شوٹرز ہوتے ہیں. کس طریقے سے وہ ہوا ہے؟ اور سب سے امپورٹنٹ بات، خود سری لنکا کا میڈیا اس پہ بڑے سوالات اٹھا رہا ہے، کیونکہ وہاں وہ یہ چیزیں دیکھتے رہے ہیں. تو وہاں کے میڈیا نے اس کو جو ہے وہ بالکل کوٹ ان کوٹ فیک انکاؤنٹر کی تشبیہ دی ہے انہوں نے اس کو. تو اس طرح کے واقعات، تو میرے خیال میں یہ پاکستان کو سب سے پہلے پرائم منسٹر نے اگر بہت اچھا کیا کہ سری لنکا کے پریزیڈنٹ سے بات کی، لیکن فوری طور پہ یہاں سے ایک ٹیم کو وہاں بھیجنا چاہیے تھا. وہ ٹیم وہاں سے شواہد جمع کرتی. مظہر صاحب ایک اور بات بار بار اب یہ ہر کوئی، عمران خان صاحب نے بھی کہہ دیا، ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی کہہ دیا کہ جی تحقیقات کریں، وہ ملک چھوڑ کے کیوں گئے؟ سب کو معلوم ہے سر ایف آئی آرز ہوئی تھی. کوئی یہ کیوں نہیں کہتا کہ صحافیوں پہ ایف آئی آرز کروانا بند کر دو؟ وائی ڈو دے نیڈ ٹو انویسٹیگیٹ ٹو فائنڈ آؤٹ؟ دیکھیں ایک جو تحقیقات ہوتی ہیں وہ شروع کہاں سے ہوتی ہیں؟ جب اس طرح کا کوئی واقعہ ہے. پہلی چیز یہ کہ اس مرڈر کا بینیفیشری کون ہے. دوسری چیز یہ کہ اس کی کیس ہسٹری کیا ہے، جس شخص کو مرڈر کیا گیا اس کی کیس ہسٹری کیا ہے، اس کے خلاف مقدمات قائم تھے، اس کو تھریٹس مل رہی تھیں، اور وہ یہ بات کر رہا تھا، یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ آل آف اے سڈن کوئی چیز ہو گئی. تو جب وہ ملک سے گیا تو کیا یہ بات درست ہے کہ یو ای پی کی گورنمنٹ کو پر پریشر تھا کہ اس کو وہاں نہیں رہنے دیا جائے؟ اگر یہ بات درست ہے تو وہ پریشر کس کی طرف سے تھا؟ پھر اس کو وہاں سے نیروبی کیوں جانا پڑا؟ وہ کوئی کسی اور کنٹری میں کیوں نہیں گیا؟ تو یہ ساری تحقیقات، اب یہ تحقیقات آئی ڈاؤٹ کہ جوڈیشل کمیشن یہ کر پائے گا. کیا جوڈیشل کمیشن یہ اسے، تو پھر اس کو بات کو ارشد شریف تک کیوں رکھا جائے؟ وہ سارے جرنلسٹ جو اس پچھلے 5-6 مہینے میں جن کے خلاف سیڈیشن کے کیسز بنائے گئے اور ان نون کمپلینٹس پر بنائے گئے، یعنی پتہ نہیں اس کمپلیننٹ کون ہے، وہ کمپلیننٹ اس آدمی کو اس جرنلسٹ کو جانتا بھی ہے یا نہیں جانتا. تو ہمارے یہاں مذاقہ خیز سائبر کرائمز کے بھی کیسز بنائے جاتے ہیں، بغاوت کے بھی کیسز بنائے جاتے ہیں. تو میرے خیال میں، اور پھر یہ بھی سوال ہے کہ وہ کس طرح سے جاب لیس ہوا، وہ اس کو جاب سے کیسے کسی پریشر میں نکالا گیا، کیونکہ جہاں وہ جاب کر رہا تھا وہاں تو اس کی ریٹنگز بھی اچھی آ رہی تھیں، وہ اچھی پرفارمنس بھی دے رہا تھا، تو کسی نے پریشر تو ڈالا ہوگا نا اس کو کہ اس کو نوکری سے فارغ کیا جائے. صحیح، بالکل صحیح. یہ ساری چیزیں اس انویسٹیگیشن کا حصہ ہونی چاہیے. اب مجھے نہیں پتا کہ جوڈیشل کمیشن کے ٹرمز آف ریفرنس کیا ہوگا، اس میں کتنے ممبران ہوں گے، کیونکہ اب یہ واقعہ تو پاکستان سے باہر ہوا ہے. تو کیا اس کو یہ اختیار بھی ہوگا، اور کیا کینیا کی گورنمنٹ جو ہے اس میں تعاون کرے گی نہیں کرے گی؟ تو میرا خیال ہے جوڈیشل کمیشن اپنی جگہ انکوائری کرتا رہے، لیکن پاکستان اور سری لنکا کی جو گورنمنٹس ہیں فارن آفس کے لیول پہ ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بننی چاہیے، ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. پاکستان کو اس پر زور دینا چاہیے، کیونکہ پاکستانی شہری مارا گیا ہے.
डैनियल पर्ल जब मारा गया था तो अमरीकी सदर ने यहाँ बात की थी और उन्होंने उस केस को फॉलो किया था थ्रू आउट, और उनका इदारा भी खड़ा रहा था, वॉल स्ट्रीट जर्नल आखिर वक्त तक खड़ा रहा। मेरे ख्याल में कि दोनों चीज़ें होनी चाहिए, एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम भी होनी चाहिए जो पाकिस्तान और श्रीलंकन इन्वेस्टिगेटर पे मुश्तमिल होनी चाहिए, केनियन सर चाहिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे बर्तानिया का, जहां बहुत ही गैर यकीनी रही उनकी सियासत में, वज़ीर आज़म तब्दील हुए तेज़ी से, मगर अब जो कंजर्वेटिव पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं ऋषि सुनाक, वो पहले जो एशियन ऑरिजिन के वज़ीर आज़म हैं वो बनने जा रहे हैं बरतानवी तारीख़ में। मीडिया में इसको बरतानिया का ओबामा मोमेंट कहा जा रहा है, क्योंकि 2008 में बराक ओबामा अमेरिका के पहले ऐसे सदर थे जो स्याह फाम थे और एथनिक ओरिजिन उनका फ़र्क था। बरतानिया में भी ऑब्वियसली जो पॉलिटिकल क्राइसिस है वो अभी भी मौजूद है और बहुत से लोगों को अभी भी सवाल है इस पे कि क्या ये अपनी टर्म जो है मुकम्मल कर पाएंगे। बट ऑब्वियसली अगर आप इसको देखें फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ माइनॉरिटीज़ तो ये एक बहुत अहम मौजू है, एक बहुत अहम मोड़ है, और इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं दिल नजम साहब, डीन हैं एमेरिटस बॉस्टन यूनिवर्सिटी। वेलकम टू द शो सर। जी डॉक्टर साहब, कैसे देख रहे हैं आप ये जो इस वक्त सूरत हाल है बरतानिया में, एंड हाउ इट्स बीइंग कॉल्ड द ओबामा मोमेंट फॉर द यूके? नहीं यार, ओबामा मोमेंट नहीं है ये। आई थिंक ये क्लेरेंस थॉमस मोमेंट। सर बड़ा आपने लंबा उसको खींच के निकाला, यू वर थिंकिंग अबाउट इट फॉर अ मोमेंट है। आई एम सॉरी, मुझे यकीनन एक इंटरेस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट मोमेंट भी है, लेकिन ये जो है सुनोक इज नॉट ओबामा। ये क्लेरेंस थॉमस जो थे, जो पहले स्याफाम सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस थे अमेरिका में, शायद उस तरह का है। सो इनकी पॉलिटिक्स के हवाले से मैं कह रहा हूँ, आई थिंक अगर मुझे इजाजत दें, इट इज एन इम्पॉर्टेंट मोमेंट कि बरतानिया में ये बैरियर टूटा, और जब भी कोई बैरियर टूटता है, चाहे वो किसी माइनॉरिटी के हवाले से हो, किसी इमिग्रेंट कम्युनिटी के हवाले से हो, ख़वातीन के हवाले से हो, तो उसकी वो एक वैल्यू होती है। लेकिन ख़ुसूसन इस किस्म की और दूसरों में भी, उसके बाद आपको जज करना होता है शख्स को, और उसमें आई थिंक ये याद रहे कि ये कंजर्वेटिव पार्टी के प्राइम मिनिस्टर हैं, ये चांसलर हैं, ये इससे पहले गोल्डमैन सैक्स के काम करने वाले थे, उसके बाद हेज फंड्स इन्होंने चलाए, ये जो है इन्फोसिस जो इंडियन बहुत बड़ी कंपनी है, दुनिया की वन ऑफ द बिगेस्ट सॉफ्टवेयर कंपनी, उसके जो बानी हैं उनके दामाद हैं, और इसमें कोई बुराई नहीं है, इसमें से किसी चीज़ में कोई बुराई नहीं है, लेकिन ये इनमें से कोई चीज़ बराक ओबामा नहीं है। तो सर आप अब बराक ओबामा सिर्फ पार्टी की उससे कह रहे हैं, अगर लेबर पार्टी से इसी बैकग्राउंड के कोई साहब आते, क्योंकि मतलब कि जस्ट फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, लेबर पार्टी पिछले जो काफ़ी वज़राए आज़म आए हैं बरतानिया के अंदर, अगर आप उनका बैकग्राउंड देखें तो शायद वो इतना ही प्रिविलेज था जितना कंजर्वेटिव प्राइम मिनिस्टर्स का था। ये वो हैरल्ड विल्सन का तो ज़माना लेबर पार्टी के लिए भी नहीं रहा। Sure. नहीं, मैं अगेन आई एम नॉट ट्राइंग टू क्रिटिसाइज, मैं सिर्फ बराक ओबामा वाली बात को कंपेयर कर रहा था कि बराक ओबामा मैं आपसे सिर्फ डिस्कस कर रही हूँ कि आप कहाँ तक उसको कंपेयर करेंगे या नहीं करेंगे, और व्हाट इज योर क्राइटेरिया फॉर डूइंग इट। नहीं, यू आर राइट। खुसूसन टोनी ब्लेयर जो थे, उन पे तो क्रिटिसिज्म लेबर पार्टी के अंदर यही था कि उनका जो बैकग्राउंड था इस किस्म का था। लेकिन अगर हम कंपेयर करें मोहम्मद सादिक से, सादिक खान से, सॉरी, जो हैं लंदन के मेयर, खान से, जो मेयर हैं लंदन के जी। और ये अगेन मैं पाकिस्तानी इंडियन की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ सियासत की बात कर रहा हूँ। लेकिन जब आप वजीर आजम होते हैं, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, या किसी मुल्क में आप पार्लियामेंट के मेंबर बन जाते हैं, अमेरिका में कांग्रेस के मेंबर बन जाते हैं, तो आप इसलिए नहीं बनते कि आपके दादा कहाँ से आए थे और आपके रंग क्या है, फिर आपकी पॉलिटिक्स जज करती है। तो उस लिहाज से ये जो आपका सवाल भी है, ये कंजर्वेटिव पार्टी के यके बाद दीगरे कंजर्वेटिव पार्टी की एक तरह से सपोर्ट भी है, और ये आप दुनिया भर में और खुसूसन यूरोप में जो एक राइट विंग ट्रेंड है, ये उसका हिस्सा है। राइट विंग नॉट इन अ बैड वे। सो आई थिंक ये एक इम्पॉर्टेंट बैरियर है जो टूटा है। लेकिन उनकी परफॉर्मेंस जज इस बात पे नहीं होगी कि उनके वालिद कहाँ से आए और उनके दादा कहाँ थे। परफॉर्मेंस जज होगी उनकी आइडियोलॉजी पे, उनकी पॉलिसीज पे, और कोई इंडिकेशन ऐसा नहीं है कि ही विल नॉट बी एन इवन टफर कंजर्वेटिव देन इनके जो प्रेडेसेसर्स हैं।
بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمارے لیے ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.